आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेट्रो वन न्यूज़ देखने वाले तमाम ही नाज़रीन कराम को एक मरतबा फिर आपके अपने मेज़बान अदनान खान की जानिब से दिल की अता गहराइयों से बेहद खुशामदीद और उसके साथ साथ अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करते हैं नाज़रीन कराम आप लोग अपने रोज़ों की अदायगी खुशनुदी से सर अंजाम दे रहे होंगे। जाहिर सी बात है कि आज जो है महज 4 रोज़े ही हमारे पाए तकमील तक पहुँचे हैं और अभी तो हमारा अच्छा खासा इम्तिहान बाकी है और आज इंशाअल्लाह अब से चंद ही लम्हात के बाद हम लोग अपनी 5वीं सहरी इख्तियार करेंगे। और मैंने आज आते हुए स्टूडियोज़ के अंदर ये रुझान भी देखा कि मुझे रेस्टोरेंट्स में जो है वो काफ़ी फैमिलीज़ देखने को नज़र आईं। इसका मकसद ये है कि हमने जो है इसे प्रॉपरली एक सेलिब्रेशन के तौर पे अल्हम्दुलिल्लाह इख्तियार किया हुआ है कि रमज़ान में ना सिर्फ अपनी इबादत में हम इजाफ़ा कर देते हैं बल्कि जो दिलों की खलिश होती है, जो दिलों की जो रंजिश होती है, उसमें भी काफ़ी हद तक जो है हम अपनी नज़दीकी को बहाल करते हुए अपने दिलों को पाक और साफ़ कर लेते हैं। और यही अल्लाह ताला पाक परवरदिगार भी हमसे यही तकाजा करता है और रमज़ान तभी हमें अता करता है। हम बहुत खुश नसीब हैं बाहिसियत मुसलमान के हम सब के ज़िंदगी में ये रमज़ान आता है और हम सब यही दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये रमज़ान मुबारक हमारी ज़िंदगी में 100 साल नहीं 1000 साल के लिए लेकर आए। आमीन सुम्मा आमीन। तो आइए नाज़रीन कराम, इसी के साथ अपनी बज़्म रमज़ान ट्रांसमिशन का बाकायदा आगाज़ और इब्तिदा करते हुए सबसे पहले मैं अपने स्पॉन्सर्स का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ, जिसमें सर फहरिस्त GFS बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, बिलाल क्लासिक रेजिडेंसी और उसके साथ ही साथ आप देख रहे हैं सलमान कॉस्मेटिक्स। और उसके अलावा हमारे दरमियान यहाँ पर जो हमारे ऑनरेबल गेस्ट होते हैं उनसे भी अब मैं आपको इंट्रोडक्शन करवाना चाहूँगा। आज मैंने जो है एक मुद्दत के बाद यानी कि तकरीबन पूरा 1 साल गुजर चुका है और आप लोगों ने मुझे बेइंतहा इनके लिए फरमाइशें की, मेरे व्हाट्सएप पे इनके लिए पैगामात मुझे मौसूल हुए कि भाई लास्ट ईयर बज़्म रमज़ान में जो है इन्होंने शिरकत की थी और हमारे दरमियान ये मौजूद थे, तो लिहाजा मैंने मुनासिब समझा कि इन्हें एक मरतबा फिर मैं दावतनामा जो है वो भेजूँ। जैसे ही मैंने इन्हें दावतनामा अरसाल किया तो फ़ौरी तौर पे इन्होंने उस दावतनामे को कबूल करते हुए, मेरी दावत को कबूल करते हुए बज़्म रमज़ान में शिरकत को मुमकिन बनाया। तो उसके लिए भी मैं इनका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। यकीनन आप किसी हद तक पहुँच तो चुके होंगे, हमारे बहुत ही माशरे का मोहतरम हिस्सा हैं और हमारे लिए इंतहाई काबिल कदर निगाह से हम इन्हें देखते हैं। मुफ्तियान कराम बल्कि मारूफ मुफ्तियान कराम में इनका शुमार होता है और मेरे तो बिल्कुल बड़े भाइयों जैसे हैं। तो आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं सबसे पहले मुफ्ती सैयद इजाज़ हुसैन शाह साहब से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। माशाल्लाह शाह साहब, एक मरतबा फिर आपका चेहरे मुबारक को देखा तो दिल को बहुत तस्कीन पहुँची। आपको खुशामदीद करते हैं बज़्म रमज़ान की नशियात में। जी अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी मोहब्बतें हैं और लोगों की मोहब्बतें हैं जो यहाँ तक हमें लेके आई हैं और आपको भी हमारा दीदार नसीब हुआ और आपका हमें हुआ। इंशाअल्लाह ये सब लोग हमारा दीदार करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला इन मोहब्बतों को मज़ीद तरक्कियाँ दे। आमीन सुम्मा आमीन। यकीनन। और नाज़रीन कराम, इसी के साथ ही साथ आप लोगों ने एक और शख्सियत के मुतालिक मुझे जो है ख़ासी जो है पैगामात जो है वो रवाना किए और ज़ाहिर है चूँकि ज़ाहिर सी बात है हमारे माशरे में कई किस्म की जो है नशीब व फराज से हमें गुज़रना पड़ता है, बहुत सारी दुश्वारियों का हमें सामना करना पड़ता है। रमज़ान तो हमारे लिए मुबारक बाबरकत बारहमत महीना होता ही है, लेकिन बाकी जो दीगर महीने होते हैं उसमें हम कहीं ना कहीं इस कश्मकश में मुब्तला रहते हैं। या तो इसे साइकोलॉजिकल तौर पे आप कह लीजिए कि हम किसी न किसी गिराबंदी में उलझे हुए होते हैं, उलझन में मुब्तला होते हैं, तो हम उसके लिए चाहते हैं कि कोई हमें सही तौर पर हमारी रहनुमाई करे और इसीलिए आप चाहते थे कि इन्हें मैं एक मरतबा फिर यहाँ पर मधु करूँ अपनी बज़्म रमज़ान नशियात में। तो मैंने आज फिर दोबारा से ज़हमत दी है। हमारे माशरे का एक और बहुत अहम सतून है और ऐसी शख्सियात का होना मैं समझता हूँ कि बेइंतहा ज़रूरी हैं जो कि बहुत ही मालूमात और एजुकेशनल लेवल पे अपने एक मुकाम और अपना एक डिफरेंट जो है वो एजुकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, स्कॉलिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से भी स्कॉलर भी हैं, एक लिहाज से मौलिज भी हैं और दीगर जो है वो इनकी शख्सियत के जो पहलू हैं आज बाकायदा कोशिश करेंगे कि उन पर रोशनी डालें और साथ ही साथ अच्छी खासी जो है इनसे इल्मी गुफ्तगू जो है उसका वसूल भी हो सके। तो आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं मोहतरम जनाब रूहानी मौलवी सुहेब सिद्दीकी साहब से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अदनान भाई कैसी तबीयत है? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। सुहेब भाई, आपके चेहरे की रौनक और आपकी निगाहों की चमक इस बात की अक्कास है कि रमज़ान जो है बहुत ज़्यादा मुबारक आपके पाकिस्तान में गुजर रहे हैं। चूँकि नाज़रीन मैंने आपको पहले भी तस्करा किया था, सुहेब साहब जो है वो पाकिस्तान में नहीं होते बल्कि रियाज़ में सऊदी अरेबिया में होते हैं। तो चूँकि आज ये हमारी खुशनसीबी है, इन दिनों हमारी
खुश नसीबी है, चूँकि 1 मार्च को इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये पाकिस्तान से रवानगी इख्तियार कर जाएंगे, हमें अलविदा कहेंगे, लेकिन हम फिर भी कोशिश करेंगे जितना हो सके इनसे मुस्तफ़ीज़ आपको भी करवाया जा सके, चूँकि मैं इनसे बहुत कुछ सीख रहा हूँ। तो शोएब भाई आपको खुशामदीद करते हैं, साथ ही साथ आप क्या कहना चाहेंगे? बज़्म रमज़ान में दोबारा आपकी शमूलियत हुई। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिल अंबियाइ वल मुरसलीन। सबसे पहले तो मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बेहद शुक्रगुज़ार हूँ, और बिलखुसूस मेट्रो 1 का और अदनान भाई आपका GFS का, जो इज़्ज़त आप लोगों ने बख्शी, अल्लाह पाक आपकी इज़्ज़त में भी 4 चांद लगाए। और ये जो आपकी काविश है हक और बातिल को अलग अलग करना और लोगों को अवेयरनेस देना, जी बिल्कुल, सही इल्म के बारे में, ये अल्लाह पाक इसे कबूल फरमाए और आपको इस्तिकामत अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। आमीन सुमा आमीन। और बहुत बहुत शुक्रिया शोएब भाई आपका। और नाज़रीन कराम, इसी के साथ अपनी बज़्म रमज़ान की नशियात को बज़्म को बरकरार रखते हुए जो हमारी रिवायत है उसी सिमत में आगे की तरफ बढ़ते हुए आज मैंने 2 सना ख्वाओं को मदऊ किया है, और एक जो है सना ख्वां वो हमारे साथ ही साथ नशियात के कोऑर्डिनेटर भी हैं और मेरे बहुत ही प्यारे मोहतरम दोस्तों में इनका शुमार होता है। आप लोग बेइंतहा इन्हें पसंद करते हैं और मैं इन्हें प्यार से शाह साहब भी कहता हूं। अब वो क्यों कहता हूं, ये प्रोग्राम में हम आगे चल के इस मौजू पे तस्करा करेंगे। ये पूरा मौजू है, इसका उन्वान मैं आपको बताऊंगा बाद में। हमारे दरमियान मौजूद हैं सैयद जहांज़ेब हुसैन ज़ैदी। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह का शुक्र है यार। एक तो जहांज़ेब भाई आपकी ये जो टोपी आप लगा कर के आते हैं ना, यकीन करें महफिल में रौनक आ जाती है, और कई मुकामात पे ये टोपी जो है वो ख़तरे की अलामत भी समझी जाती है। ये रंग जो है ख़ास करके जो है ये हुसैनी रंग है। हाँ हुसैनी रंग भी है। हाँ ये बात भी है नाज़रीन का। बिल्कुल से कुछ कहना चाह रहे हैं? बिल्कुल मतलब ऐसा ही है, हुसैनी रंग है और सुर्ख रंग, जाहिर सी बात है दस्तार मुबारक पे भी हमारे अल्लामा साहब ने, मुफ्ती साहब ने। चाचा ये भी एक मौजू है कि ये अल्लामा भी हैं माशाल्लाह से, मुफ्ती आने कराम में भी शुमार होता है। ये दोनों पहलू हैं इनकी शख्सियत के, दोनों पे बात करूंगा। लेकिन अगली जो हमारी मेहमान हैं उनसे भी लगे हाथों आपको तारुफ करवाना चाहूँगा। ये भी एक बहुत अच्छी सना ख्वां हैं और हमारी खुशनसीबी है कि आज पहली मरतबा बज़्म रमज़ान में ये शिरकत फरमा रही हैं। आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं मोहतरमा बुशरा फैज़ान साहिबा से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। और आपकी चेहरे की माशाल्लाह रौनक बता रही है कि रोज़े आपके खुशगवार गुजर रहे हैं। जी जी, अल्लाह का शुक्र। ज़बरदस्त अल्हम्दुलिल्लाह। ज़बरदस्त। तो नाज़रीन इसी के साथ अपनी बज़्म रमज़ान नशियात का बाकायदा आगाज़ यानी कि इब्तिदा करते हुए सबसे पहले मैं चलूँगा मुफ्ती साहब की तरफ। और अल्लामा और मुफ्ती ये दो चूँकि हमारी जो थोड़ी बहुत टूटी फूटी जो हमारा इल्म है उसके मुताबिक ग़ालिबन ये दो मुख्तलिफ जो है वो एक ज़ायचे बनते हैं। तो सर थोड़ा सा बताइए, अल्लामा भी हैं माशाल्लाह, मुफ्ती भी हैं, तो ये दोनों तफरीक़ात आपस में मुश्तरका कैसे होती हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अल्लाह ताला का फ़ज़ल और उसका करम है, और अल्लाह ताला जिसके साथ भलाई का इरादा फरमाता है उसे दीन की समझ अता फरमाता है। सुभान अल्लाह, बेशक ऐसा ही। अब एक ही चीज़ के दीन के समझने वाले के 2 ही नाम हैं, एक अलामा है और एक मुफ्ती है। मुफ्ती तो एक बहुत बड़ा लक़ब है और जिसको जज कहा जाता है, काजी कहा जाता है, और अलामा जो है ये भी उसी का नायब होता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने तालीम के अंदर ये दोनों जो मैदान हैं अल्हम्दुलिल्लाह तखस्सुस किया तो हमें मुफ्ती का लक़ब मिला। माशाअल्लाह। पहले दर्स निज़ामी कंप्लीट किया, हिफ्ज़ कंप्लीट किया, तजवीद पढ़ा, कारी भी बने। सुभान तो अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह अब तखस्सुस किया तो हमें ये भी सनद हासिल हो गई, माशाअल्लाह। तो ये मुफ्ती का लक़ब भी मिल गया। तो अब हमने एक चश्मे की तरह जो है ना अपने इल्म को तकसीम करना है। वो हमारी खुशनसीबी है कि आप जैसे अच्छे दोस्त हमें मिले हैं, और आपके चैनल के तवस्सुल से, मेट्रो 1 के तवस्सुल से, और आपके इस GFS के तवस्सुल से इंशाअल्लाह जो हमारे सीने के अंदर जो नूर है वो हम बांटेंगे, तकसीम करेंगे। तो जो खुश नसीब होगा वो ले लेगा, और जिसके नसीब में होगा। तो आपकी मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया। आप हमेशा हर चीज़ के बारे में बड़ा गहराई से सवाल करते हैं, ये होना चाहिए। क्योंकि अब देखें ना जी, जो काजी का मनसब है और आलिम का जो मनसब है,
اس کی تعریف آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی فرمائی، اور اللہ کریم نے بھی حکم دیا ہے کہ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، اگر تم نہیں جانتے ہو، کسی چیز کے بارے میں تمہیں علم نہیں ہے تو اہل علم سے پوچھو، بے شک بالکل جو ایسے ہی۔ اس منصب کے اہل ہیں ان سے پوچھو۔ آپ یہ دیکھیں نا کہ یہ کتنی بڑی بات ہے کہ رب قرآن میں فرما رہا ہے کہ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، اگر تم نہیں جانتے ہو تو اہل علم سے پوچھو۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ لوگوں کی نشاندہی قرآن کے اندر کر دی ہے کہ آپ ان لوگوں سے پوچھو، تو اس کے لیے ایک منزل ہے، وہ طے کرنی پڑتی ہے۔ جب انسان کامیاب ہوتا ہے تو پھر ہمیں ایک اجازت مل جاتی ہے کہ ہاں آپ اس کے اہل ہیں اور آپ بتا سکتے ہیں، آپ کو اجازت ہے۔ صحیح۔ تو یہ بہت بڑا ایک پیریڈ ہوتا ہے، 20 سال کا بھی ہو سکتا ہے، 30 کا بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہ نہیں کہ میں کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرے پاس مکمل کمپلیٹ علم ہے۔ صحیح۔ یعنی کہ ایک سمندر ہے، سمندر کے اندر بس تھوڑا بہت جو ہے، جہاں تک انسان کی زندگی ہے وہاں تک انسان اس کو رسائی دے سکتا ہے کہ یہ صحیح اور یہ غلط کی پہچان ہے۔ بالکل بس یہی ہمارا نام ہے علامہ اور مفتی۔ صحیح، یہ آپ نے بڑی وضاحت کے ساتھ بتایا کہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت جو ہے علمی ذخیرہ جو ہے ان کے سینے میں محفوظ ہے، اور ناظرین میں تو سمجھتا ہوں کہ یقینی طور پہ ہم سب اس سے مستفیض ہوں گے، لیکن اس کے لیے اس وقت جو دامن وقت کی طرف سے مجھ کو اشارہ دیا جا رہا ہے وہ دیا جا رہا ہے وقفے کا، تو لہٰذا ہم بزم رمضان کے پہلے بریک کو اختیار کرتے ہوئے جو ہی بریک سے لوٹیں گے تو مزید بزم کو آگے بڑھائیں گے۔ ایک مرتبہ پھر بزم رمضان کے پہلے بریک سے لوٹنے کے بعد آپ تمام ناظرین کرام کو میٹرو ون کی طرف سے خوش آمدید کرتے ہوئے آپ کا اپنا میزبان حاضر خدمت ہے۔ اور ناظرین کرام، بریک پہ جانے سے پہلے ہماری بڑی ہی زبردست علمی اور معلوماتی گفتگو جاری و ساری تھی، انٹروڈکشن بھی ہوا آپ لوگوں کا ہمارے جو آج کے آنریبل گیسٹ ہیں ان کے ساتھ، اور اس کے ساتھ ساتھ اب چونکہ یہاں پر ہماری بزم کی روایت کو ہمیں برقرار رکھنا ہے، اور میں سب سے پہلے ملتمس ہوں ہمارے ساتھ چونکہ ہماری پیاری بہن بشرا فیضان صاحبہ موجود ہیں، تو میں چاہوں گا آج یہ بڑی بھرپور تیاریوں کے ساتھ آئی ہیں، اور کون سا کلام یا کون سا جو ہے وہ نعت شریف جو ہے ہمیں پڑھ کر سنانا چاہیں گی، تو میں چاہوں گا پلیز عطا کیجیے۔ میں جب مدینے گئی تھی میں نے وہاں پہ یہ پیش کی تھی، سبحان اللہ، بسم اللہ۔ جہاں روضے پاک خیر الورا ہے، وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ جہاں میں جہاں یہ مدینے کی گلیاں، کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں، یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ محمد کی عظمت کو کیا پوچھتے ہو کہ وہ صاحب کعبہ حسین ٹھہرے؟ محمد کی عظمت کو کیا پوچھتے ہو کہ وہ صاحب کعبہ حسین ٹھہرے؟ بشر کی سرے عرش مہمان نوازی، بشر کی سرے عرش مہمان نوازی، یہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں، یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا
دشمن کو بھی زخم کھا کر دعا دے، جو عاصی کو بھی اپنی کملی چھپا لے، جو دشمن کو بھی زخم کھا کر دعا دے، اسے اور کیا نام دے گا زمانہ، وہ رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے۔ سبحان اللہ۔ یقیناً ناظرین کرام، جس طرح سے بشرا صاحبہ نے فرمایا کہ جب یہ مدینہ شریف تشریف لے کر گئیں تو جو ان کی کیفیت تھی، انہوں نے اپنی اشعار کے ذریعے سے اور اس نعت شریف کے ذریعے سے آپ تمام سماعتوں تک، تمام ناظرین تک منتقل کی۔ جس طرح کی کیفیت اس وقت اسٹوڈیوز کی ہے، یقیناً آپ تمام لوگوں پہ بھی وہ کیفیت طاری ہوگی۔ اور اسی کے ساتھ چونکہ یہاں پر ہمیں اپنی بزم کو آگے بڑھاتے ہوئے فی الوقت جو ہے وہ مجھے بریک کے دوران جو ہے وہ یہاں پر گرما گرم چائے پہنچائی گئی ہے، اور میرے مہمانوں کے لیے بھی چائے مجھے پہنچائی گئی ہے۔ تو میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ اپنے اپنے چائے کی کپ جو ہے وہ اختیار کریں، تاکہ تھوڑا سا آپ کو پتہ لگے، چونکہ ہماری تو ویسے ہی پاکستان کی آپ کو پتہ ہے نا، جب وہ آیا تھا ابھینندن، تو ہماری چائے جو ہے وہ کتنی مشہور ہوئی تھی پڑوسی ملک میں، جس کے 3 نام ہیں، انڈیا، بھارت اور ہندوستان۔ تو دنیا بھر میں ہماری چائے کی جو مثالیں دی جاتی ہیں۔ سہیب بھائی آپ بھی چائے لیں، آپ چونکہ آپ بھی، ناظر بھائی، مفتی صاحب آپ بھی، تو میں ساتھ ساتھ یہ بھی چاہوں گا، کیونکہ سہیب بھائی معاشرے میں جو ہے وہ خاصا بگاڑ ہے، اور کافی خلیشیں ہیں، لوگوں کے دلوں میں رنجشیں ہیں، اور رشتہ داریوں میں جو ہے وہ کوئی کسی کو ترقی کرتے ہوئے نہیں دیکھ پا رہا، تو جادو ٹونا اور الجھنیں بلا وجہ پیدا کر دینا کسی کی زندگی میں، خواہ وہ کسی کے گھر میں مداخلت کی جائے، خواہ وہ کسی کی جو ہے وہ جادو کے ذریعے سے مداخلت کی جائے، جسے آپ کالا علم کہہ لیں، تو یہ جو نام نہاد عامل ہیں ان کا بہت اس میں اہم کردار ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ صحیح مالج کا ہونا، جس طرح ماشاءاللہ آپ کی ایک طویل اسٹڈی ہے اس حوالے سے، اور آپ نے دنیا بھر میں، نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا بھر میں آپ نے لوگوں کا جو علاج کیا جس طرح سے، جس میں بہت سارے ہمارے غیر مسلم بہن اور بھائی بھی تھے، تو آپ نے ان کو بھی جو ہے اس بات کے لیے راغب کیا کہ وہ بھی جو ہے دین اسلام کی راہ پر تشریف لے کر آئیں، تو یہ آپ کا ایک خاصہ ہے۔ تو میں چاہوں گا آپ الحمدللہ آپ ناظرین کو بھی اس حوالے سے تھوڑا سا آگاہ کیجئے کہ یہ جو جادو ٹونا ہے، اس سے خود کو کس طرح سے محفوظ رکھیں، اور ساتھ ہی ساتھ اس میں جو ہے اگر خدا نخواستہ کسی پہ اگر یہ ہو جاتا ہے تو اسے سائیکلوجیکلی کس طرح سے خود کو ٹیگل کرتے ہوئے کسی مناسب جو ہے معالج کے پاس تشریف لے کر جانا چاہیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والصلاۃ والسلام علی خاتم الانبیاء والمرسلین۔ جناب والا، سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ جادو سے پہلے ایک چیز ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صریح حدیث مبارک ہے، کم و بیش اللہ معاف فرمائے، کیونکہ میں مفتی عالم تو نہیں ہوں، لیکن جو میں نے سنی علماء اکرام سے، کہ حسد جو ہے وہ آپ کی نیکیوں کو ایسے کھا جاتا ہے جیسے آگ کو لکڑی۔ ٹھیک ہے، بے شک۔ تو یہ جادو کالا علم نہیں ہے، یہ کالی جہالت ہے۔ جو لوگ کالا علم کہتے ہیں نا، علم روشنی ہے، یہ ایک جہالت ہے۔ بالکل، بہت پیاری بات ہے۔ تو اس کی جو اساس ہے نا وہ ہے حسد۔ اور میرے مشاہدے میں جو چیزیں آئی ہیں کہ جو لوگ یہ کام کرتے ہیں نا، وہ علم سے اربوں خربوں دور، کوسوں دور ہوتے ہیں۔ بے شک ایسا ہی ہے۔ ٹھیک ہے، چاہے وہ دنیاوی جتنا علم، یعنی ان کے پاس ہدایت نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے، جو ہدایت سے دور ہوتے ہیں، اور دوری کی وجہ شریعت مطہرہ سے دور ہونا، دین کی بیسک، ایون بیسک معلومات سے دور ہونا، نماز سے اور احکامات سے، جو آپ کی ایک بیسک، جس کا پہلے سب سے پہلے بروز القیامہ نماز کا، جو علماء کرام فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ اللہ رب العزت کے سامنے سے ہل نہیں سکتا جب تک وہ اپنی نماز کا جواب نہ دے دے۔ ٹھیک ہے، اس سے دور ہونا۔ باقی بچاؤ کے لیے لاسٹ سیشن میں بھی میں نے عرض کی تھی کہ فجر کی اور مغرب کی نماز کے بعد کے اذکار ہیں، جو بھی انسان مرد یا عورت ان کو اختیار کرے گا، جیسے جس میں بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم، کم سے کم اس کو 3 مرتبہ پڑھیں۔ حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم،
اس کو کم سے کم 5 دفعہ پڑھیں فجر میں اور مغرب کی نماز کے بعد. اور اس کی ایک بڑی فضیلت کیا ہے، وہ انسان جو اس کو باقاعدگی سے پڑھتا ہے اس کو حادثاتی موت نہیں آئے گی. یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک ہے. سبحان اللہ صلی اللہ. یعنی 8 اذکار، جی سمپل 1 منٹ 1.5 منٹ کے. اول اور آخر اس میں درود شریف جو ہے وہ نہیں، جو درود پاک کی، درود ابراہیمی کی جو ہے وہ اپنی ایک الگ فضیلت ہے. جی جی. یہ آپ نے مجھ سے سوال کیا جادو سے بچاؤ کے لیے، جی جی جی. جو ایک عام انسان اختیار کر سکتا ہے کہ وہ بیمار نہ ہو. دیکھیں، بیمار اگر آپ ہو گئے، آپ یہ پڑھ رہے ہیں، اس میں تخفیف رہے گی، یہ علاج نہیں ہے. اچھا، یہ علاج نہیں ہے. جیسے میں نے لاسٹ سیشن میں عرض کی تھی جی. کہ جو انسان، ایک مس کانسیپٹ ہمارے ہاں ہے کہ جو نماز پڑھتا ہے اور جناب اور چیزیں کرتا ہے، قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہے، اس پہ جادو نہیں ہو سکتا. یہ ایک مس کانسیپٹ ہے، غلط ہے. اچھا، ٹھیک ہے. اگر آپ کو قرآن پاک سے علاج کروانے، سورہ بقرہ آپ لگاتے ہیں خیر و برکت کے لیے، لیکن اگر آپ سورہ بقرہ سے علاج کریں گے تو اس کی مخصوص آیات ہیں. سورہ توبہ سے آپ علاج کریں گے، اس کی مخصوص آیات ہیں، پوری سورہ توبہ نہیں ہے. صحیح ہے. سورہ نساء سے علاج کریں گے، اس کی شروع کی 7 آیات ہیں. سورہ رحمان سے علاج کریں گے، اس کی شروع کی 10 آیات ہیں. سورہ مزمل سے علاج کریں گے، اس کی آخر کی آیات ہیں. سورہ جن سے، کیونکہ الحمدللہ میں سورہ جن کا، خیر میری حیثیت تو نہیں، میں تو مٹی بھی نہیں، میں عامل بھی ہوں سورہ جن کا. سبحان. ٹھیک ہے، الحمدللہ. سورہ رحمان کا میری ایک طویل محنت ہے، اس کے اوپر اللہ رب العزت نے قبول کی. تو سورہ جن کی شروع کی 10 آیات ہیں، کوئی 7 ہے کبھی 10 ہیں. ٹھیک ہے جناب. سورہ رحمان کی شروع کی 10 آیات ہیں. تو یہ ان کا علاج ہے صحیح عمومی طور پہ. اور دوسری بات، ایک چیز ہمیشہ ذہن میں رکھیں، اور وہ آج میں آپ کے پروگرام کے حوالے سے کہنا چاہوں گا، شاید کچھ لوگوں کو ناگوار گزرے. مجھے سمجھ نہیں آتا کہ جب میں کسی انسان کے پاس علاج کے لیے، بہت امپورٹنٹ نقطہ ہے عدنان بھائی، جی جی جی، علاج کے لیے جاتا ہوں، وہ مجھ سے میری ماں کا نام کیوں پوچھتا ہے؟ ہاں، یہ سوال یقیناً ہمارے ذہنوں میں گردش اگر میں ڈاکٹر کے پاس جاؤں گا، میرے پیٹ میں درد ہے، تو میں کہوں گا ڈاکٹر صاحب پیٹ میں درد ہے، اور ڈاکٹر صاحب کہیں گے بھائی آپ کی ماں کا نام کیا ہے، تو میں سوال کروں گا ڈاکٹر صاحب کیوں پوچھ رہے ہیں؟ صحیح بات. درد میرے پیٹ میں ہے، میں ماں کا نام کیوں بتاؤں؟ تو اس پہ ایک پوری تھیوری ہے، میں اس ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا. تو جو انسان آپ سے ماں کا نام طلب کرتا ہے، یہ لکھ لیجئے، میں معذرت چاہتا ہوں جن لوگوں کو ناگوار گزرے گی کہ وہ روحانی علاج نہیں کر رہا، کیونکہ اللہ رب العزت کو آپ کی ماں کا نام معلوم ہے. بے شک. جو قرآن پڑھ کے علاج کرنے والا ہے، اس کو ماں کے نام کی کوئی ضرورت نہیں. میری 14 سال 15 سال کی ریسرچ ہے، الحمدللہ سینکڑوں، ہزاروں نہیں، سینکڑوں لوگوں کے، جس میں جرمنز ہیں، آسٹریلینز ہیں، نان مسلم ہیں، ٹھیک ہے، کرسچنز ہیں، کیتھولکس ہیں. میں نے قرآن پاک سے سب سے پہلے میں نے لڑکی کا علاج کیا، وہ خود علاج کرتی تھی اور وہ جرمن تھی، آپ نے تذکرہ بھی بتایا کیا تھا. جی جی. اور میں ڈر رہا تھا، وہ میرا پہلا علاج تھا، اور الحمدللہ قرآن پاک سے اس کا علاج ہو گیا. اور وہ خود ایکسورسزم کرتی تھی، ان کے ایکسورسزم، کیتھولک تھی. اچھا. اور اس کا یہ تھا، وہ فلوٹ ہوتی تھی ہوا میں رات کو سوتے ہوئے، صحیح، جو آپ نے اکثر فلموں میں بھی دیکھا ہوگا، موویز میں دیکھا کرتے ہیں. میں نے لٹرلی ایسی لڑکی کا باخدا علاج کیا ہے. ماشاءاللہ ٹھیک ہے. ماشاءاللہ. اور قرآن پاک، قرآن مجید فرقان حمید کے بس. ماشاءاللہ. یعنی قرآن پاک معجزہ ہے، لیکن ہم سمجھتے نہیں، صحیح، پڑھ تو ہمارا لیتے ہیں. عقیدہ نہیں. ہم تعویذوں پہ کا عقیدہ رکھتے ہیں، فری میں کچھ بھی ہمارے ساتھ ہو جائے، سکون سے گھر میں بیٹھے رہیں. ہم قرآن کو نہیں سمجھتے. ہمارے یہاں جزدانوں میں قرآن رکھے ہوتے ہیں جن پہ تہوں مٹی لگی ہوئی ہوتی ہے. پیر مت کرنا اس کی طرف، اس کو سمجھنا نہیں. آپ قرآن کو سمجھیں. واللہ رب کعبہ کی قسم، کچھ نہیں ہوتا. بے شک. شیطان، آیت الکرسی کی فضیلت تو اپنی جگہ، اس کی طاقت، اس کی ہیبت، شیطان نہیں ٹک سکتا. لیکن ہمارا ایمان ہے، ہاں، ہمارا ایمان ایسے عامل کی طرف ہے جو ہم سے کہتا ہے ایک بکرا لا کے دے دو، میں صدقہ کروں گا. مرغیاں کٹ رہی ہیں، بکرے چھوڑے جا رہے ہیں، خون، الو اور پتہ نہیں کیا کیا تماشے. انسان کو الو بنایا جا رہا ہے. بالکل صحیح. اور آئے دن میرے مشاہدے میں چیزیں رہتی ہیں، لوگ پریشان ہوتے ہیں، روتے ہیں. آج بھی ایک لڑکی ہے، اس نے مجھ سے کہا کہ بھائی میں حیران ہوں آپ نے کیسے کر دیا، میری والدہ 3 لاکھ روپے دے کر آ چکی ہیں. اللہ باخدا اللہ سن رہا ہے، میں سچ کہہ رہا ہوں، یہ فرشتہ لکھ رہا ہے، 3 لاکھ روپے دے کر آ چکی ہیں. آج میں حیران ہو گیا کہ بھائی کیوں؟ دین سے دوری. جہالت تبھی کامیاب ہوگی جب علم کی کمی ہوگی عدنان بھائی. علم حاصل کرو گویا تم کو چین تک جانا پڑے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک ہے. تو اس کا مقصد یہ ہے، علم حاصل کرو، دین کا علم. کم سے کم اتنا حاصل کرو کہ اپنے دین کو تو سمجھ لو. بے شک.
اور اسی کے لیے زندگی میرا خیال ہے مکمل ہو جاتی ہم سب حاصل کرتے ہیں. اللہ پاک ان کو سعادت دے. علامہ صاحب کو، مفتی صاحب کو، ایسے علماء ہمارے درمیان ہیں اور ہم ان سے استفادہ حاصل نہیں کرتے. بالکل. میں چاہوں گا مفتی صاحب، چونکہ بڑی پیاری گفتگو سید صاحب نے یہاں پر بہت تفصیلی خلاصہ کیا جادو کے حوالے سے. قرآن مجید، فرقان حمید کا کئی موقعوں پہ انہوں نے تذکرہ بھی کیا، اور جو کہ بہت لازم و واضح ہے. تو علم اور صحیح اس کا حصول، اس میں جو ہمارا فقدان ہے ہر ایک انفرادی شخصیت کا، ہر ایک انفرادی شخص کا، تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس میں کس طرح سے بہتری لائی جا سکتی ہے؟ ظاہر ہے مدارس ہمارے قائم ہیں، اس کے لیے ہماری درسگاہیں ہیں جہاں سے ہم جو ہے علم کا حصول ممکن بناتے ہیں. باوجود اس کے یہ جو ہم گھروں میں اپنے قرآن رکھتے ہیں، اسے ہم یا تو اتنا جو ہے وہ اونچائی پہ رکھ دیا کرتے ہیں کہ بعض اوقات وہاں سے گزرتے ہیں تو بس اسے دور سے ایسے چوم لیا، یا کبھی کبھار اسے کھول کر کے پڑھ لیا، اور صحیح طور پہ پڑھنے کے باوجود بھی ہم جو ہے ہمارے اندر وہ اتر نہیں پا رہا ہوتا. اس میں جو قباحت آتی ہے، اس میں جو رکاوٹ آتی ہے، اس کی مین وجوہات آپ کیا سمجھتے ہیں اپنے مشاہدے کے مطابق کیا ہو سکتی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ نہیں کہنا، وہ بلند مرتبہ کتاب ہے جس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے. بے شک. ہماری زندگیاں بہت کم ہیں. حکیم صاحب نے جو بات کی ہے، جی جی، میں اس کی باتوں کی گہرائی تک جب پہنچا ہوں نا تو مجھے 900 سال عمر چاہیے ان باتوں کا جواب دیتے ہوئے. ارے کیا کہنے ہیں، کیا بات ہے سبحان اللہ. ایک ایک بات کے اگر میں ان کا یہ پہلا پوائنٹ بتائیں نا تو میں اس کے اوپر اگر بیٹھے جاؤں تو صبح ہو جائے گی کہ یہ حقیقت کیا ہے. صحیح بات. اب ہمارے سامنے ایک بات ہوتی ہے نا کہ یہ ہم چائے پی سکتے ہیں یا نہیں. اس یس کے اندر جو ہے نا، ہاں کے اندر اور یس کے اندر کتنی پیچھے محنت ہوتی ہے کہ ہاں یہ کر سکتے ہیں. یقیناً. اب وہ ان کے کتنے چلوں کی محنت کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ صورت ایسے پڑھ لو. بات یہ ہے کہ میں نے پہلی جو آیات مبارکہ پڑھی ہے قرآن پاک کی، فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. اب ہم اہل علم سے تو پوچھتے نہیں ہیں اس کا حل، نہ پوچھنے کی کوشش کرتے ہیں، نہ اس کا حل ہم کس میں ڈھونڈتے ہیں جس کو رب نے فرمایا وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاء. بس لا ریب فیہ، اس میں شک ہی نہیں ہے. تو یہ تو وہ کتاب ہے جس کے اندر شفا ہے. تمہارا جادو ہو، تمہاری بیماری ہو، تمہارا ٹی بی ہو، تمہاری شوگر ہو، کینسر ہو، کچھ بھی ہو، سب مرض کا علاج ہے. اللہ نے فرمایا شفا ہے اس میں. اگر شین کے اوپر زبر ہوتی تو اس کا معنی موت ہوتا. صحیح. شفا ہے، شین کے نیچے زیر ہے. بہت سارے لوگ شفا مانگتے ہیں دعا کے اندر، یعنی کہ بڑے سے بڑے جو ہے وہ آپ کے لا علاج مرض کو بھی بالکل زیر کر دیتا. زیر کر دیا. ایسا ہی ہے. کیوں؟ اسی لیے شفا فرمایا کہ پہلی امتیں جو تھی نا ان کے اندر بہت زیادہ عمریں پائی جاتی تھیں. اور جیسے حکیم صاحب ہیں کہ جناب عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی جو قوم تھی، انہوں نے موت اور کوڑ کے علاوہ ہر بیماری کا علاج ڈھونڈ لیا تھا. ماشاء. اتنی حکمت تھی ان کے پاس. بالکل ایسے ہی. ان کی عمریں بھی زیادہ تھیں. تو پھر جب جناب عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے تو اللہ نے ان کو یہ معجزہ عطا کیا کہ وہ مردوں کو زندہ کرتے ہیں اور کوڑ کی بیماری، یہ قرآن پاک ذکر کر رہا ہے. بالکل. تو ہمیں وہ کتاب دی بلند مرتبہ جس میں کوئی شک نہیں ہے، اور اسی میں سب علاج رکھ. ولا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین. ہر خشک تر کا ذکر اس قرآن کے اندر ہے. اب غوطہ لگائیں کہ اب دیکھیں نا، کبھی بھی آپ قرآن پاک کو ترجمہ پڑھیں پھر اس کی تفسیر پڑھیں، جب تفسیر پڑھیں پھر دوسری تفسیر پڑھیں، دوسری، تیسری، چوتھی، پانچویں، ابھی 1.5 لاکھ سے اوپر تفسیریں لکھی گئیں. اور یہ ایسی کتاب ہے کہ اس کے اوپر قیامت تک علماء لکھتے رہیں گے، سمجھدار لکھتے رہیں گے، لیکن اس کا علم کام نہیں ہوگا. رہی یہی ہے کہ ہم دین سے جب دور ہوں گے تو یہ چیزیں ہمارے قریب آئیں گی. یہ پہلی بات یہ یاد رکھنا. دین سے دوری، ہمارے اوپر جو فرائض ہیں ہم ان کو صحیح ادا نہیں کرتے. ہمیں حکم دیا گیا ہے پردے کا، بالخصوص عورتوں کو کہ بال ڈھکے رکھیں. ٹھیک ہے. بالکل. اب یہ بعض جو جادو جس کو کہتے ہیں، بعض جناتی ہوتے، بعض انسانی ہوتے ہیں. صحیح. اب یہ جن کی سب سے پسندیدہ چیز جو ہے نا وہ بال ہیں سر کے.
अच्छा, पूछ ले इनसे, किसी जिन को हाजिर करके लेकिन बुला मुफ्ती ले। साहब मैं इसमें थोड़ा सा आप माशाल्लाह बहुत अच्छी मुस्तफ़ीज़ करने वाली इल्मी मालूमाती गुफ्तगू कर रहे हैं, लेकिन इसमें थोड़ा सा मजाक उनसे भी डालना चाहूँगा कि जिन साहिबा की अगर जुल्फ़ें उस तरह दराज ना हों तो क्या जिन्नात उन पे भी जो है वो हावी हो जाते हैं? यानी कि बाज़े हजरात भी ऐसे होते हैं जिनके बाल जो है वो सरों से गए हुए होते हैं, लेकिन वो बाकायदा जो है वो ऐसी कैफियत में दिखे हैं जो कि नाजेबा होती है। तो क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से भी आप? देखिए, एक चीज़ होती है, हर जो बंदा इल्म हासिल करता है ना, ये ऐसा इल्म है कि ये इन्हीं शैतानों से ही लिया जाता है। ऐसी बातें जो ये शैतानों से ही मिलती हैं, ठीक है ना, ये शैतानी बातें हैं, ठीक है ना। आप ये ना समझे कि हमारे सामने कोई, किसी आलिम के सामने कोई बंदा कोई गुफ्तगू कर जाए और उस आलिम को पता ना हो, तो मैं कहता हूँ ये कभी किसी आलिम को आपने खोला नहीं है, किसी मुफ्ती को आपने खोला नहीं है। यकीन जानो कि मैं इसी के आगे डिटेल में जाता हूँ। ये कौन बताता है कि माँ का नाम पूछो, ये हिसाब करो, इतने में से इतना आए तो यस होगा, इतना आए तो नो होगा, ये मकसद होगा, ये किसने सिखाया? ये कौन सा इल्म है? देखिए, इल्म एक नहीं है, ये याद रखना, इल्म एक नहीं है, हजारा इल्म हैं, ठीक है। जिसके बारे में सूरत फातिहा के बारे में क्या है, सूरत शिफा भी इसका नाम है। हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने क्या फरमाया कि अगर मैं सूरत फातिहा की तफसीर लिखने बैठूँ ना, तो क्या 70 ऊँट भी लग जाएंगे, लेकिन इसकी तफसीर नहीं ख़त्म। क्या लिखेंगे, इसके अंदर क्या राज हैं? सही बात। इसके अंदर कितने राज हैं और कितने उलूम हैं। हमारे पास उलूम नहीं है, हम सिर्फ चंद उलूम हासिल करते हैं, सरफ, नाव, मंतिक, बलागत, तौक़ीद, इन चीज़ों के ज़रिए से हम कुरान को थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। लेकिन जब बंदा रुजू इल्लाह करता है, अपने रब से रुजू करता है ना, तो अल्लाह ताला उसके सामने से ना तमाम पर्दे उठा देता है, तमाम हिजाब उठा देता है। इस मंजिल की तरफ कोई आमिल नहीं जाता, वो उसको कामिल कहते हैं। अच्छा, वो कामिल होता है जिसके आगे अल्लाह ताला सब पर्दे उठा देता है। बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल वजह फरमाया मुफ्ती साहब ने। और यकीनन नाजरीन, मैं तो बहुत ज़्यादा मुस्तफ़ीज़ हो रहा हूँ, मुझे तो बहुत कुछ सीखने का मौका मिल रहा है, क्योंकि मेरी दाई तरफ मुफ्ती साहब हैं, मेरी बाईं तरफ जो है वो रूहानी मुआलिज हैं, और आप लोग भी मेरा ख्याल है बहुत ज़्यादा जो है इल्मी और मालूमाती गुफ्तगू का हसूल कर रहे होंगे। लेकिन साथ ही साथ हमें जो है एक मरहला तय करना होता है, जो कि हमारे लिए बेइंतहा ज़रूरी होता है, वो कहलाता है वक्फ़े का। यानी कि अब हम ब्रेक की तरफ बढ़ रहे हैं, बज़्म रमज़ान के दूसरे ब्रेक से लौटेंगे तो इंशाअल्लाह जी जहांज़ेब हमारे साथ मौजूद हैं, तो इनसे हम एक मनकबत या मनजात कुछ ना कुछ सुनेंगे। वंस अगेन वेलकम बैक। बज़्म रमज़ान के दूसरे वक्फ़े से लौटने के बाद एक मरतबा फिर आप तमाम ही नाज़रीन कराम को खुश आमदीद करते हैं। और वक्फ़े पे जाने से पहले बहुत ज़बरदस्त यहाँ पे जो है वो मेरे ख्याल से जो है एक हद तक या किसी हद तक कह लीजिए कि आमना सामना रूबरू हो गए थे हमारे मुफ्ती साहब भी और हमारे सुहेब साहब भी, जो कि रूहानी मुआलिज हैं। तो कई जो है इल्म के देखें कई पहलू हैं, और ये बहुत कुछ अभी सीखने का हमें मौका मिल सकता है। लेकिन चूँकि यहाँ पर हमारे साथ जहांज़ेब भी मौजूद थे और वो भी गुफ्तगू को समाअत भी कर रहे थे। जहांज़ेब, आप, मैं चाहूँगा अपना ज़रा माइक तो लीजिए हाथों में, आप बताइए कि आपने भी इल्मी मालूमाती गुफ्तगू ली, तो क्या आपको सीख मिली? हुआ, अच्छा, ठीक हो गया। तो आप आज हमारे लिए कौन सी नाज शरीफ का एहतमाम करके आए हैं? साहब का लिखा हुआ कलाम पतों की बात रोक लेती है आपकी निस्बत, तीर जितने भी हम पे चलते हैं, ये करम है हुजूर का हम पर, आने वाले अज़ाब टलते हैं, ये करम है, करम है, ये करम है ज़हरा के बाबा का, ये करम है हुजूर का हम पर, आने वाले अज़ाब टलते हैं। अब हमें क्या कोई गिराएगा,
हमें क्या कोई गिराएगा, हर सहारा गले लगाएगा। हमने खुद को गिरा दिया है वहाँ, हमने खुद को गिरा दिया है वहाँ, हमने खुद को गिरा दिया है वहाँ। गिरने वाले जहाँ संभलते हैं, रोक लेती है आपकी निस्बत। तिर जितने भी हम पे चलते हैं। सुभान अल्लाह, क्या बात है हमारे शहजादे जहाँज़ेब की। देखें, मैंने यूँ तो नहीं इनको जो है वो लक़ब दिया शाह साहब का, हम इनसे बड़ा प्यार करते हैं और नाज़रीन भी बहुत इनसे अक़ीदत और एहतराम रखते हैं, चूँकि इनका ख़ासा ये है कि इनकी जो अल्लाह ताला की तरफ से जो आता है, ये जो आवाज़ की जो क्वालिटी है, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। इस वक्त मुफ्ती साहब भी मैं देख रहा था कि नाज शरीफ जब इनकी समाअत कर रहे थे तो वो भी जो है एक अजीब ही कैफियत में मुब्तला थे। तो मुफ्ती साहब क्या कहना चाहेंगे जहाँज़ेब के मुतालिक भी, चूँकि मैं चाहूँगा आप हमारे लिए बहुत मोहतरम हैं, तो हर ज़ाविये पे गुफ्तगू हो रही है, उसमें आपका ज़्यादा से ज़्यादा पार्ट मैं चाहता हूँ, तो क्या कहेंगे जहाँज़ेब के लिए? अदनान भाई, आप जो है ना वो कहते हैं कि आप मुझे जितना खोलोगे ना तो मैं तो खुलता जाऊंगा, फिर इनकी बारी नहीं होगी। इन्होंने जो कलाम पढ़ा है, रोक लेती हैं आपकी निस्बत। बेशक, ठीक है जी जी। वमा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम व अंत फीहिम। ये नात पढ़ रहे हैं, हमारे अंदर से तो वो नूर वो जाग रहा है ना। बेशक, कि ये कुरान की किस आयत का तर्जुमा है? हैं? वमा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम व अंत फीहिम। ए महबूब, मैं इनको कैसे अजाब दूं जब आप इनके अंदर मौजूद हो? सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। नात सुनने के लिए रूह से जब बंदा सुने ना तो फिर पता चलता है कि इस शायर ने किस आयत का कहाँ से तर्जमा उठा के ये बात की है। पढ़ने में तो हर नात खान कई बार पढ़ी होगी, इन्होंने याद भी की होगी, लेकिन ये कुरान की आयत बता रही है कि वान तफीम, ए महबूब जब तक आप मौजूद हैं ना, वान तफीहिम, कि आप जब तक इनके अंदर मौजूद है मैं इनको अजाब नहीं दूंगा। हमारे अमल पहली उम्मतों को देखें, वलाकिल्ला तुहिब्बुन अन्नासिहीन, क्या जो नसीहत करने वाले थे उनके साथ ज्यादती की तो अल्लाह ताला ने उनको गर्क कर दिया कौम को। आज उलमा के साथ क्या कुछ नहीं अवाम कर रही है, लेकिन बात वहीं पे आ जाती है वान तफीहिम। अल्लाह तो गफूर रहीम है, आन तफीहिम, वो वही बात रोक लेती है आपकी निस्बत। फिर जितने भी मुझ पे चलते हैं, इसमें तो कोई दो अगर आपकी निस्बत मजबूत है ना तो ये कोई चीज भी आगे नहीं आ सकती। अहले नजर जो होते हैं ना, जिनको अल्लाह ताला नजर अता फरमाता है, क्योंकि मैं ये बात जो कर रहा हूँ ना तो मेरा मैं इस चीज को हकीकत में यानी कि ये कि बात हकीकत है, मुझे कह रहे हैं कोई कहे कि मुझे हमें कोई ऐसा दिखा दो तो हमारे पास है भी सही। और हम पहले सुनते हुए आए, और यकीन जानो वो इंसान को ऐसे पढ़ते हैं ना जैसे इंसान खुली किताब पढ़ता है। ऐसे पढ़ते हैं शाह साहब, जैसे इंसान को खुली किताब पढ़ते हैं। तो मैं खुद तुम्हें उनसे सवाल करता, देखो मैंने तखस्सुस तो कर लिया, आप हमारी एक रूटीन है कि जब हम पढ़ लेते हैं ना तो किसी अल्लाह के वली के पास जो है ना हम वक्त लगाते हैं, टाइम देते हैं, उनसे सीखते हैं। कि जैसे आप वो देखें ना कि क्या नाम है उनका, जिनके बड़े फारसी के अंदर मशहूर कलाम भी हैं, जामिया रहमा। क्या बात है, क्या और वो जब स्टडी है, माने इस बात को एडमायर करें। देखिए तो माशाअल्लाह, जब वो पढ़ा रहे थे ना जी जी, तो शाह शमस तबरेज आए और उन्होंने कहा कि ये चीज ये क्या है? हाँ, आपको क्या पता, आप तो दिखने में मलंग फकीर दिखते हैं, आपका काम नहीं, आप जाओ। सही, अच्छा मैं चला जाऊँ। उन्होंने किताबें उठाई और सारी पानी में डाल दी। बोला ये मेरी सालों की मेहनत थी, इतना मेरा काम था, ये सारा आपने 1 मिनट में ज़ाया कर दिया। तो फिर उन्होंने फिर उन्होंने हाथ डाला शाह शमस तबरेज़ ने, और जो है किताबें सूखी बाहर निकाल दी। बोला ये चीज़, बोला वो उसका आपको खबर नहीं है,
اس کی مجھے خبر نہیں ہے، بے جس کے شک، بارے میں مجھے سبحان لا علم کہہ رہے تھے نا، اس کا بھی آپ کو علم نہیں۔ سبحان اللہ۔ اور یقیناً مفتی صاحب نے بہت اچھے نہج پہ لا کے گفتگو کو تھاما، چونکہ ابھی انہوں نے 1 منٹ کا تذکرہ کیا، تو میرے پاس بھی 1 ہی منٹ دامن وقت کی طرف سے مجھے اشارہ ہے کہ میرے پاس موجود ہے، تو میں آپ تمام ہمارے جتنے بھی آج کے گیسٹ تھے ان سب کا بہت تہ دل سے مشکور ہوں کہ آپ اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکال کے آج تشریف لے کر آئے، اور ساتھ ہی ساتھ بالخصوص ناظرین کرام آپ کا ہم بہت زیادہ شکریہ ادا کرنا چاہیں گے کہ آپ ہماری بزم رمضان کی نشریات کو اتنا کامیابی کے ساتھ گامزن کروانے میں ہمارا بھرپور انداز میں ساتھ نبھا رہے ہیں، اور بالخصوص جو ہمارے اسپانسرز ہیں جس میں سر فہرست جی ایف ایس بلڈرز اینڈ ڈیولپرز، اور اس کے علاوہ سلمان کاسمیٹکس، اور اسپیشلی ہماری میٹرو ون کی الحمدللہ جتنی ٹیم جتنی مینجمنٹ ہے، اسپیشلی ہماری جو ہائی مینجمنٹ ہے، اس کا اس میں بہت ہی انفرادی کردار ہے، کنٹریبیوشن ہے، اس کے بعد ہی ہم آپ کے سامنے اپنی اپیرنس کرتے ہیں اور کامیابی سے اپنی سحری کی نشریات کو آگے کی طرف گامزن کر پاتے ہیں۔ اسی نوٹ کے ساتھ آپ کا اپنا میزبان اپنے تمام مہمانوں کے ساتھ آپ سے باقاعدہ الوداع یعنی کہ اجازت لے گا، اور انشاءاللہ عزیز کل دوبارہ زندگی نہ وفا کی تو آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ فی الوقت کے لیے اللہ حافظ ناصر، پاکستان زندہ باد۔